अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊँगी कि जब अल्लाह इंसान को कोई छोटी मुसीबत देता है तो इसका मतलब ये होता है कि उसने आपको बड़ी मुसीबत से बचा लिया। कैसे, आज की इस वीडियो में बात करते हैं। वीडियो का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, हज़रत सैयदना सैयद बिन मुसैब फरमाते हैं, एक मर्तबा हज़रत सैयदना लुकमान हकीम अलैहि रहमतुल्लाह ने अपने बेटे को नसीहत करते हुए फरमाया, है मेरे प्यारे बेटे, जब भी तुझे कोई मुसीबत पहुँचे तो इसे अपने हक़ में बेहतर जान और ये बात दिल में बिठा ले कि मेरे लिए इसी में भलाई है। अगरचे बज़ाहिर वो मुसीबत नज़र आ रही है, लेकिन हकीकत ये है कि वो तेरे हक़ में बेहतर होगी। ये सुनकर आपका बेटा कहने लगा, जो कुछ आपने फरमाया मैंने इसको सुन लिया और इसका मतलब भी समझ लिया, लेकिन ये बात मेरे बस में नहीं कि मैं हर मुसीबत को अपने लिए बेहतर समझूं। मेरा यकीन अभी इतना पुख्ता नहीं हुआ। जब हज़रत सैयदना लुकमान हकीम अलैहि रहमतुल्लाह ने अपने बेटे की ये बात सुनी तो फरमाया, है मेरे बेटे, अल्लाह ने दुनिया में वक्तन फ़वक्तन अंबियाए कराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम माबूस फरमाए। हमारे ज़माने में भी अल्लाह ने नबी अलैहिस्सलाम माबूस फरमाया है। आओ हम इस नबी अलैहिस्सलाम की सोहबत बाबरकत से फैज़ याब होने चलते हैं। इनकी बातें सुनकर तेरे यकीन को तक़वियत हासिल होगी। आपका बेटा अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाज़िर होने के लिए तैयार हो गया। चुनाचे इन दोनों ने अपना सफ़रे सामान तैयार किया और खच्चरों पर सवार होकर अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गए। कई दिन रात उन्होंने सफ़र जारी रखा। रास्ते में एक वीरान जंगल आया। वो अपने सामान समेत जंगल में दाखिल हो गए। अल्लाह ने इनको जितनी हिम्मत दी उतना उन्होंने जंगल में सफ़र किया। फिर दोपहर हो गई। गर्मी अपने ज़ोरों पर थी। गर्म हवाएं चल रही थीं। इसी इसना में इनका पानी और खाना वगैरह भी ख़त्म हो गया। खच्चर भी थक चुके थे। प्यास की शिद्दत से वो भी हाँफने लगे। ये देखकर हज़रत लुकमान और आपका बेटा खच्चरों से नीचे उतर आए और पैदल चलने लगे। चलते चलते हज़रत सैयदना लुकमान को बहुत दूर एक साया और धुआं सा नज़र आया। आपने गुमान किया कि शायद कोई आदमी है और ये किसी दरख्त वगैरह का साया है। चुनाचे आप इसी तरफ चलने लगे। रास्ते में आपके बेटे को ठोकर लगी और उसके पाँव में एक हड्डी इस तरह घुसी कि वो पाँव के तलवे से पार होकर ज़ाहिर कदम तक निकल आई। आपका बेटा दर्द की शिद्दत से बेहोश होकर ज़मीन पर गिर पड़ा। आपने उसे अपने सीने से चिमटा लिया, फिर अपने दांतों से हड्डी निकालने लगे। काफ़ी मुशक्क़त के बाद बिलाखिर वो हड्डी निकल गई। बेटे की ये हालत आप शफ़क़त पदराना की वजह से रोने लगे। आपने अपने अमामे से कुछ कपड़ा फाड़ा और उसे ज़ख्म पर बांध दिया। हज़रत लुकमान अलैहि रहमतुल्लाह की आंखों से बहने वाले आंसू जब उनके बेटे के चेहरे पर गिरे तो उसे होश आ गया। जब उसने देखा कि मेरे वालिद रो रहे हैं तो कहने लगा, है अब्बा जान, आप तो मुझसे फरमा रहे थे कि हर मुसीबत में भलाई है, लेकिन अब मेरी इस मुसीबत को देखकर आप रोने क्यों लगे? और ये मुसीबत मेरे हक़ में बेहतर किस तरह हो सकती है? हालांकि हमारे खाने पीने की तमाम अशिया ख़त्म हो चुकी हैं और हम यहाँ इस वीरान जंगल में तन्हा रह गए हैं। अगर आप मुझे यहीं छोड़कर चले जाएंगे तो आपको मेरी इस मुसीबत की वजह से बहुत रंज और गम लाहक रहेगा, और अगर आप यहीं मेरे साथ रहेंगे तो हम दोनों यहाँ इस वीराने में भूखे प्यासे मर जाएंगे। अब आप खुद ही बताएं कि इस मुसीबत में मेरे लिए क्या बेहतरी है। बेटे की ये बातें सुनकर हज़रत सैयदना लुकमान ने फरमाया,
اے میرے بیٹے، میرا رونا اس وجہ سے تھا کہ میں ایک باپ ہوں، اور ہر باپ کا اپنی اولاد کے دکھ کے درد کی وجہ سے غمگین ہو جانا ایک فطری عمل ہے۔ باقی رہی یہ بات کہ اس مصیبت میں تمہارے لیے کیا بھلائی ہے، تو ہو سکتا ہے اس چھوٹی مصیبت میں تجھے مبتلا کر کے تجھ سے کوئی بہت بڑی مصیبت دور کر دی گئی ہو، اور یہ مصیبت اس مصیبت کے مقابلے میں چھوٹی ہو جو تجھ سے دور کر دی گئی ہے۔ آپ کا بیٹا خاموش ہو گیا۔ پھر حضرت سیدنا لقمان نے سامنے نظر کی تو اب وہاں نہ دھواں تھا اور نہ ہی سایہ وغیرہ۔ اب دل میں کہنے لگے میں نے اب بھی تو اس طرف دھواں اور سایہ دیکھا تھا، لیکن اب وہ غائب ہو گیا۔ ہو سکتا ہے کہ ہمارے پروردگار پاک نے ہماری مدد کے لیے کسی کو بھیجا ہو۔ آپ ابھی اسی سوچ بچار میں تھے کہ آپ کو دور ایک شخص نظر آیا جو سفید لباس زیب تن کیے، سفید امامہ سر پہ سجائے، گھوڑے پر سوار آپ کی طرف بڑی تیزی سے بڑھا چلا آ رہا تھا۔ آپ اس سوار کو اپنی طرف آتا دیکھتے رہے یہاں تک کہ وہ آپ کے بالکل قریب ہو گیا۔ پھر وہ سوار اچانک نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ پھر ایک آواز سنائی دی، کیا تم ہی لقمان ہو؟ آپ نے فرمایا جی ہاں، میں ہی لقمان ہوں۔ پھر آواز آئی، کیا تم حکیم ہو؟ آپ نے فرمایا مجھے ہی لقمان حکیم کہا جاتا ہے۔ پھر آواز آئی، تمہارے اس ناسمجھ بیٹے نے تم سے کیا کہا ہے؟ حضرت سیدنا لقمان نے فرمایا، ہے اللہ پاک کے بندے تو کون ہے؟ ہمیں صرف تیری آواز سنائی دے رہی ہے اور تو خود نظر نہیں آ رہا۔ پھر آواز آئی، میں جبرائیل علیہ السلام ہوں، مجھے صرف انبیاء کرام علیہ السلام اور مقرب فرشتے ہی دیکھ سکتے ہیں، اس وجہ سے میں تجھے نظر نہیں آ رہا۔ سنو، میرے رب پاک نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں فلاں شہر اور اس کے آس پاس کے لوگوں کو زمین میں دھنسا دوں۔ مجھے خبر دی گئی کہ تم دونوں بھی اس شہر کی طرف آ رہے ہو، تو میں نے پاک پروردگار سے دعا کی کہ وہ تمہیں اس شہر میں جانے سے روکیں، لہٰذا اس نے تمہیں اس آزمائش میں ڈال دیا اور تیرے بیٹے کے پاؤں میں ہڈی چبھ گئی۔ اس طرح تم اس چھوٹی مصیبت کی وجہ سے ایک بہت بڑی مصیبت یعنی زمین میں دھنسنے سے بچ گئے ہو۔ ناظرین، پھر حضرت سیدنا جبرائیل علیہ السلام نے اپنا ہاتھ اس زخمی لڑکے کے پاؤں پر پھیرا تو اس کا زخم فوراً ٹھیک ہو گیا۔ پھر آپ علیہ السلام نے اپنا ہاتھ اس برتن پر پھیرا جس میں پانی بالکل ختم ہو چکا تھا، تو ہاتھ پھیرتے ہی وہ برتن پانی سے بھر گیا۔ جب کھانے والے برتن پر ہاتھ پھیرا تو وہ بھی کھانے سے بھر گیا۔ پھر حضرت سیدنا جبرائیل علیہ السلام نے حضرت سیدنا لقمان رحمۃ اللہ علیہ آپ کے بیٹے اور آپ کی سواریوں کو سامان سمیت اٹھایا، اور کچھ ہی دیر میں اب اپنے بیٹے اور سارے سامان سمیت اپنے گھر میں موجود تھے۔ حالانکہ آپ کا گھر اس جنگل سے کافی دن کی مسافت پر تھا۔ ہے ہمارے پروردگار، ہم سے ہماری تمام مصیبتیں دور فرما دے، ہم پر آنے والی تمام بلاؤں کو شہید کربلا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے صدقے رد فرما دے، ہمیں اپنے فضل و کرم سے مصائب پر صبر کرنے کی توفیق عطا فرما اور بے صبری سے بچا۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کیجیے گا، اور اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں، ساتھ والے بیل کے آئیکن کو کلک کر لیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہے۔ اور اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔